बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में एक दो केसेस हैं उस पर बात करेंगे और दूसरा पंजाब हुकूमत का एक कारनामा है जिस पर बात करेंगे। पहले रिजर्व सीट्स मखसूस नशिस्तों वाला जो केस है, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने किस कदर फुर्ती का मुजाहरा किया है उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगी। और उसी केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और सलमान अख्तर राजा दोनों ने। किसके बिहाफ पे रुजू किया है और सुप्रीम कोर्ट ने इस दफा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और तहरीक इंसाफ की जो दरखास्त है उसको एक्सेप्ट करने से इनकार किया है। क्या वजह बनी, तफसीलात आपके सामने रखूंगी। और दूसरा, पंजाब हुकूमत का एक इंतहाई शर्मनाक हरकत, एक इंतहाई शर्मनाक कारनामा है, उसकी भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखूंगी। लेकिन वीडियो के बाकायदा से पहले गुजारिश है कि आपने अगर जो आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह किया कीजिए। नाज़रीन, जुमे को रोज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से फैसला आया था और उस फैसले के बाद ये कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर ऑफ द कोर्ट चोरी हो गया। ऑर्डर ऑफ द कोर्ट कमरा अदालत से बाहर ही नहीं आया। ऑर्डर ऑफ द कोर्ट क्या होता है? वो फैसला या वो उस केस की समाअत का ऑर्डर जिसमें तमाम जजेस के दस्तखत मौजूद होते हैं। मखसूस नशिस्तों वाले केस का ऑर्डर ऑफ द कोर्ट जस्टिस सलाउद्दीन पनवर की हद तक तो हमें समझ आता है कि वो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे, तो मुमकिन है कि उनसे दस्तखत करवा लिए गए हों। लेकिन जो दीगर जजेस हैं जिनमें साइशा मलिक हैं, जैसे शकील अब्बासी हैं, उनसे ऑर्डर ऑफ द कोर्ट साइन नहीं कराया गया और उनके साइन के बगैर ही ऑर्डर ऑफ द कोर्ट को आगे जो है वो भिजवा दिया गया। अब ऑर्डर ऑफ द कोर्ट कमरे अदालत से बाहर नहीं आया। अब सवाल यह है कि वो ऑर्डर ऑफ द कोर्ट गया कहाँ पर? इस चीज के लिए, ऑर्डर ऑफ द कोर्ट के लिए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया है और सुप्रीम कोर्ट सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने हामिद खान, जो कि उनके वकील थे ओरिजिनल पिटीशन में भी, हामिद खान के जरिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जो है वो दरखास्त जमा कराई है। और उन्होंने कहा यह है कि जो 27 जून का जो अदालती हुक्मनामा है वो वेबसाइट पर जारी हो चुका है, लेकिन हमें जो रिटन फॉर्म है उसमें हमें नहीं दिया गया। और ये कहा गया है कि अब तक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ऑफ द कोर्ट जो है वो जारी नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट के 6 मई के हुक्मनामे में 2 जजेस के फैसले को शामिल करने का जिक्र किया गया था। 6 मई यानी कि जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शकील अब्बासी ने जो जिक्र किया था कि उनके फैसले को इसमें शामिल किया जाए, वो कहा गया है। और हामिद खान की बेस पर जो है ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा कराया गया है। उसके ऊपर डेवलपमेंट ये हुई कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने आज ही पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर की है। एक तरह से उन्होंने बगैर कोई वक्त जाया किया, क्योंकि 2 दिन तो हफ्ता इतवार था, छुट्टी थी और आज पीर का रोज था। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने आज ही पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर किया, लेकिन इसके ऊपर ये है कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफिस है जहाँ पे पिटीशन फाइल होते, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये पिटीशन लेने से इनकार किया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से कहा गया है कि मुसद्दिका नकल के लिए आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। जब आप अप्लाई कर देंगे तो फिर आपको वो जब अवेलेबल होगी तो आपको दे दी जाएगी, लेकिन ये पिटीशन हम नहीं ले सकते। उसको मेंटेनेबल ही नहीं कह रहे, वो लेने से पिटीशन फाइल होने से पहले ही वो नॉट मेंटेनेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफिस करार देकर उसको लेने से इनकार कर रहा है। दूसरा, इसी मामले पर सलमान अख्तर राजा साहब ने जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में खत लिखा है रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को। और उन्होंने अपने खत में जस्टिस सलाउद्दीन पनवर की बेंच से अलैद की, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस शकील अब्बासी के पहले दिन की जो रिजेक्शन थी, अपील की रिजेक्शन थी, वो उन्होंने यहाँ पर उसका रेफरेंस दिया और कहा है सलमान अख्तर राजा साहब ने अपने खत में कि 2 जज साहिबान पहले लैदगी इख्तियार कर चुके थे, 2 जज साहिबान रिजेक्ट कर चुके थे, एक जज साहब ने जो है वो बेंच से लैदगी इख्तियार कर ली थी। तो हमें तीनों जजेस के दस्तखत शुदा जो नकूल हैं वो फराम की जाए। सलमान अख्तर राजा साहब ये कह रहे हैं कि खत में जो है वो 27 जून 2024 को सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो मुख्तसर फैसला है वो सुनाया है और मुख्तसर फैसले के ऑर्डर ऑफ द कोर्ट में सिर्फ 10 जजेस के दस्तखत शामिल हैं। और जस्टिस सलाउद्दीन पनवर के बेंच से अलहदा होने के बाद जो है वो 12 जजेस के दस्तखत होना लाजिम है। जस्टिस मालिक मंदोकियन ने अलग राय दी थी, जबकि जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन नज़ीर रिजवी की राय भी इसमें जो है वो सेपरेट है। तो उसको मतलब इन तमाम इकट्ठा करके तमाम जजेस के दस्तखत के बाद जो है वो फिर हमें जो ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है वो दी जाए। दूसरा, आज सदर सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये कहा गया है, मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा है कि जो है वो आईनी अदालत के क़याम का उन्होंने मुतालबा किया 27वीं आईनी तरमीम के बाद, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन बेंच जो कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, सदर सुप्रीम कोर्ट बार ये कह रहे हैं कि उस आईनी अदालत को किसी और जगह शिफ्ट किया जाए या उसके लिए एक नई आईनी अदालत जो है वो बनाई जाए, जो कि काफी पहले से मुतालबा नजर आ रहा है काफी सियासतदानों का भी और बाकी भी। सदर सुप्रीम कोर्ट बार ये कह रहे हैं कि मुख्तलिफ हल्कों से सुन रहे हैं कि 27वीं तरमीम हो रही है और तरमीम का मसवदा तैयार करने से पहले सुप्रीम कोर्ट बार और दीगर वकला तंजीमों का एतमाद में लिया जाएगा और आईनी अदालत के कयाम का वक्त का तकाजा है और ऐसी तरमीम ना की जाए जो अदलिया की आज़ादी से मुतसादिम हो। और आली और दीवानी माली मुकदमा टैक्स केसेस के लिए हाई कोर्ट्स और कोर्ट ऑफ में जो है वो अपील दायर की जा सकती है।
تو یہ جو ہے وہ آج کے دن جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کچھ اہم جو ہے وہ چیزیں تھی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہوئی کہ ایک پٹیشن فائل ہوتی ہے اور اس پٹیشن کو لینے سے جو ہے وہ انکار کر دیا جاتا ہے، اور یہ بتائی جاتی ہے کہ اس کے لیے آپ اپلائی کر دیں، آپ کو مل جائے گا، حالانکہ ان کو پتا ہے کہ اپلائی کرنے سے بھی جو ہے یہ نہیں ملے گا۔ ناظرین، تیسرا پنجاب حکومت کی ایک اور جو ہے وہ کہہ لیں کہ قابل شرم حرکت ہے کہ مریم جو حکومت نے جنا انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی جو کہ لاہور میں لوکیٹڈ ہے اس کا نام تبدیل کر کے مریم انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی جو ہے وہ رکھ دیا گیا ہے۔ طاقت کے نشے میں دھت، طاقت کے نشے میں اندھی یہ پنجاب گورنمنٹ ہے جنہوں نے کوئی ماں کوئی بہن جو ہے وہ نہیں چھوڑی جس کو گرفتار نہ کیا ہو۔ کوئی گھر ایسا نہیں ہے جہاں پر چادر اور چار دیواری کا تقاضا، وہ گھر جہاں پر عمران خان کو ڈیفینڈ کیا جا رہا ہے اس گھر میں کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جس کی بیس پر انہوں نے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہ کیا گیا، چاہے وہ ریحانہ ڈار ہوں، چاہے وہ ڈاکٹر یاسمین راشد ہوں، چاہے وہ صنم جاوید ہوں، دیگر خواتین ہیں، بہت سی خواتین ہیں اور تمام تر جو ہے وہ اس وقت بھی کچھ ان میں سے کچھ خواتین اس وقت بھی جیلوں میں قید ہے۔ صنم جاوید کی ضمانت ہو چکی ہے، آج آگے 12 بجے شاید ہوئی ہے، اور ابھی تک صنم جاوید کو رہا نہیں کیا گیا۔ بہرحال یہ مریم نواز کا ایک انتہائی اوچھا ہتھ کنڈا ہے، طاقت کے نشے میں دھوت ہے اور وہ اپنے آپ کو بالکل پرفیکٹ سمجھ رہی ہیں، لیکن محترمہ آپ فیشن کی سینس میں آپ کہہ لیں کہ آپ پرفیکٹ ہوں گی، لیکن آپ اس معاملے میں بالکل زیرو ہیں۔ آپ نے پنجاب میں کام ایک لمٹ تک کیا ہوگا، لیکن اس کام سے عوام کو کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ جنا انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی جو ہے بڑا پرانا پنجاب میں ہاسپٹل ہے، کارڈی کا ہاسپٹل ہے، جنا یعنی کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے نام پر یہ ہاسپٹل جو ہے بنایا گیا ہے، اور اس کا نام تبدیل کرنا میری سمجھ سے بالاتر ہے۔ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ کیا مریم نواز قائد اعظم محمد علی جناح سے اوپر ہیں؟ کیا ان کی عقل، ان کی ہر چیز قائد اعظم محمد علی جناح سے اوپر ہے؟ کیا قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان دے کر کوئی غلطی کی تھی؟ یہ جو ہے یہ 250 بیڈز کا ہاسپٹل ہے جو کہ لاہور میں لوکیٹڈ ہے، اور یہاں پر میرے اپنے ایک جو جاننے والے ہیں ان کا جو ہے وہ یہاں پر ٹریٹمنٹ ہوا ہے۔ ٹریٹمنٹ یہاں پر ٹھیک ہوتا ہے، لیکن یہاں پر جو یہاں کی چیز جو مجھے جو ہے وہ بڑی عجیب لگی ہے وہ یہ کہ یار آپ نے کسی جگہ کو نہیں چھوڑا جس کو آپ نے تبدیل نہ کیا ہو، مطلب جنا انسٹیٹیوٹ تھا، جنا کو تبدیل کر کے مریم انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی جو ہے وہ رکھوانا چاہ رہے ہیں۔ یہی حرکت میں یہاں پر یہ مینشن کر دوں کہ راولپنڈی میں بے نظیر بھٹو شہید ہاسپٹل تھا جو کہ 2007 میں اس کا نام بے نظیر بھٹو، اس سے پہلے اس کو RGH کہا جاتا تھا، لیکن اس کے بعد جب بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی وہ اسی ہاسپٹل میں ہوئی تھی تو اس کے بعد ان کو بے نظیر بھٹو شہید کے نام سے منسوب کر دیا گیا تھا۔ یہی حرکت مریم نواز کے والد صاحب نے کی تھی کہ جب شہید ہو گئے تو اب اس ہاسپٹل کو جو ہے وہ نواز شریف جو ہے وہ ہاسپٹل بھی کہا جاتا ہے۔ پنڈی میں یہ ہاسپٹل جو ہے یہ لوکیٹڈ ہے، لیکن یہ مریم نواز حکومت کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ یہاں پر جہاں پر باقی تمام سیاستدانوں کو کسی بھی وجہ سے تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، وہاں پر مریم نواز کی اپنی جو کارکردگی ہے وہ اس لیول کی ہے کہ وہ بانی پاکستان کے نام پر بنایا گیا ایک ہاسپٹل ہے، اور اسی ہاسپٹل بنایا بے شک جس مرضی کے نام پر گیا تھا، لیکن اس کا نام بانی پاکستان سے منسوب کیا گیا تھا۔ بانی پاکستان سے اس کا نام جو ہے وہ ہٹوا کر مریم نواز صاحبہ اب جو ہے وہ اس کا نام انہوں نے کیا رکھا ہے جی، مریم انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی۔ سوچنے والی بات ہے، لمحہ فکریہ ہے یقیناً پنجاب گورنمنٹ کے لیے بھی اور پنجاب میں رہنے والے جتنے لوگ ہیں ان کے لیے بھی۔ سوشل میڈیا پر بڑی آواز اٹھی ہے اس کے اوپر، اب ہوپ فلی کہ کوئی پازیٹیو چیز اس پر نظر آئے اور اس ڈیسیجن کو چینج کیا جائے، لیکن اس وقت تک چینج کرنے کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا، کیونکہ مریم نواز کو لگتا ہے کہ شی از پرفیکٹ اور وہ جو کچھ کر رہی ہیں وہ بالکل ٹھیک کر رہی ہیں، باقی جو کچھ کر رہے ہیں تمام لوگ غلط کر رہے ہیں۔ وہ عقل کل ہیں، باقی کسی کے پاس جو ہے وہ کوئی عقل نہیں ہے، بیوقوف ترین لوگ اس ملک میں پائے جاتے ہیں سوائے مریم نواز کے اپنے۔ ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے، اپنا بہت خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔